बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बड़े दुख के साथ बात कर रहा हूँ। मेरा अपना जिस्म का एक एक हिस्सा जो है वो दर्द से भरा हुआ है और बहुत ज़्यादा ज़ख्मी है कि इस दुनिया के अंदर सबसे पहले इंसान आया और मज़हब उसके बाद आए। पहले हम इंसानियत की बात करें कि हम इंसानों के साथ क्या कर रहे हैं। मज़हब को तो एक साइड पे आप छोड़ें। 7-8 खरब जो हैं वो इंसान इस दुनिया के अंदर हैं। अगर एक की भी उंगली काटी जाए ना तो ब्लड का रंग सुर्ख ही निकलेगा, सफ़ेद नहीं निकलेगा। हम क्या कर रहे हैं? आज इसराइल और फ़लस्तीन आपस में क्या कर रहे हैं? हमें इसके बारे में सोचना चाहिए। इसराइल भी गलत कर रहा है और फ़लस्तीन भी गलत कर रहा है। आज हम फ़लस्तीन और इसराइल के ही बारे में बात करेंगे। बाकी मैं जो दूसरे मुल्कों के अंदर हो रहा है या कि रूस यूक्रेन के साथ कर रहा है या इंडिया आज़ाद कश्मीर के साथ कर रहा है, इसके बारे में फिर बात करेंगे। आजकल जो मौजू बना हुआ है इसराइल और फ़लस्तीन का, उसके बारे में ही हम बात करते हैं। तो मैं थोड़ा सा मोटा मोटा आपको बता देता हूँ कि इसराइल के अभी तक कितने मर चुके हैं और कितने ज़ख्मी हैं, और फ़लस्तीन के कितने मर चुके हैं और कितने ज़ख्मी हैं। इसराइल का जो फिगर मेरे पास आया है 1200 के करीब वो जो है किल्ड हो चुके हैं और 2700 ज़ख्मी हो चुके हैं, और फ़लस्तीन के 1500 किल्ड हो सके हैं और 100 ज़ख्मी हैं। 14 अमेरिकन जो है वो मर चुके हैं और 20 मिसिंग है। हमें इससे सबक लेना चाहिए, सबक सीखना चाहिए। हम क्या कर रहे हैं? आधे मुल्क फ़लस्तीन की हमायत कर रहे हैं और यूरोपियन यूनियन जो है वो इसराइल की हमायत कर रही है। कोई भी ये नहीं कह रहा कि इसराइल भी गलत है और फ़लस्तीन भी गलत है। जो बड़ा भाई है, जिसको हम कहते हैं दुनिया का बहुत बड़ा ताकतवर है, नौज़ बिल्ला, सबसे बड़ी ताकत तो अल्लाह की है, अल्लाह सबसे बड़ा ताकतवर है। तो बड़ा भाई क्या काम कर रहा है कि मैं अपना जहाज़ वेपन के साथ भरकर इसराइल को भेज रहा हूँ। हम इसराइल की पूरी हमायत करते हैं। एक तरफ दूसरे हैं और रूस ये कह रहा है अगर एक भी अमेरिकन गोली चली और मैं पूरी दुनिया में आग लगा दूंगा। वाह सुभान अल्लाह। आप बजाय मामले को ठीक करने के उसके ऊपर और तेल जा रहे हैं। इसराइल को भी उंगल दे रहे हैं और फ़लस्तीन को भी उंगल दे रहे हैं। कम चौक के रख, कम चौक के रख। यार खुदा का खौफ करो। जो लीडर होते हैं ना, माँ और बाप का किरदार करते हैं। आप सारे इकट्ठे हो, बैठो, जहां पे बीमारी है वहां इलाज करो। बीमारी इसराइल के अंदर है, बीमारी फ़लस्तीन के अंदर है। अवाम के अंदर बीमारी नहीं है, बीमारी लीडरों के अंदर है। मैं तो कहता हूं फ़लस्तीन का लीडर और इसराइल का लीडर
ان دونوں کو جو ہے پھانسی لگا دینی چاہیے. اگر یہ ختم ہو جائے تو معاملہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا. عوام کی آپس میں کوئی لڑائی نہیں ہے. نو. کہتے ہیں کہ دودھ کے اندر ایک بوند جو ہے نا وہ لیمو کی ڈال دی جائے نا تو سارا دودھ خراب ہو جاتا ہے. ایسے ہی رشتوں کے اندر، ملکوں کے اندر جب انا آ جائے نا تو ملک تباہ ہو جاتے ہیں. میں دیکھ رہا ہوں میری خود عمر جو ہے 63 کی ہو گئی ہے، اور میرے پیدا ہونے سے پہلے سے اسرائیل اور فلسطین کا جھگڑا چل رہا ہے. آپ سارے مل کر انسانیت کا رول ادا کریں، مذہب کا رول ادا نہ کریں. بھائی ہندو نے یہ کر دیا، سکھ نے یہ کر دیا، مسلمان نے یہ کر دیا، عیسائی نے یہ کر دیا، یہودی نے یہ کر دیا. کیا کرے یار آپ؟ جو بڑے سے بڑے دین کے ٹھیکے دار ہیں وہ بھی کہتے ہیں لگا دو آگ یار، اس کو لگا دو آگ اس کو. جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ تعلیم دی تھی، وہ ہمیں یہ تعلیم دے کے گئے تھے. وہ کہتے تھے غلطی ہے تو مان لو، دوسرے کی غلطی ہے اس کو معاف کر دو. آپ ان کو جتنے بھی بڑے ہیں ان کو سمجھائیں یار. آپ دیکھو کتنی لاشیں، خدا کا خوف کرو یار. میں ان کی کچھ آئیڈیو بنائی ہوئی ہیں تو میں آپ کو سناؤں گا. چھوٹے چھوٹے بچوں کو گود میں لے کے لوگ رو رہے ہیں یار. میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں، بنی اسرائیل کا واقعہ ہے، موسیٰ علیہ السلام کے دور کا. تاریخ گواہ ہے. ایک زمین کے ٹوٹے کے اوپر جھگڑا ہو گیا. ایک کہتا ہے یہ میری ہے، دوسرا کہتا ہے یہ میری ہے. جیسے فلسطین کہتا ہے یہ میرا ٹوٹا ہے اور اسرائیل کہتا ہے یہ میرا ٹوٹا ہے. بات پکڑ میں نہیں آ رہی تھی. لوگوں نے کہا کہ موسیٰ علیہ السلام کے پاس چلتے ہیں، وہ اس کا فیصلہ کرتے ہیں. انہوں نے کہا چلو ٹھیک چلتے ہیں. موسیٰ علیہ السلام کے پاس گئے. کیا موسیٰ علیہ السلام، یہ کہتا ہے میری زمین ہے، وہ کہتا ہے میری زمین ہے. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اللہ نے مجھے معجزہ دیا ہے، میں جا کے زمین سے ہی پوچھتا ہوں کہ تم کس کی ہو. موسیٰ علیہ السلام گئے، زمین سے سوال کیا. اللہ کے بڑے لاڈلے نبی تھے، اللہ سے ڈائریکٹ بات کر لیتے تھے. زمین سے کہا کہ تم کس کی ہو. زمین نے کہا موسیٰ علیہ السلام یہ زمین نہ اس کی ہے نہ اس کی ہے، یہ دونوں ہی میرے ہیں. خدا کا خوف کرو یار. 5 فٹ لمبی، 5 فٹ گہری، 1.5 فٹ چوڑی یہ آپ کو جگہ ملنی ہے. کس کے لیے ہم یار مر رہے ہیں؟ بارڈر کھولو، ان کو ہی کہو بھائی آپ کی عبادت گاہ ہے آپ بھی آئیں، یہ ادھر جو ہیں ان کے وہ بھی آپ کی گاہ آپ آئیں. جب جنت سے پتھر آیا تھا حضرت جس کو ہم جا کے خانہ کعبہ میں بوسہ دیتے ہیں، اس وقت 4 قبیلے تھے. چارے کہتے تھے ہم نے اس کو یہاں پہ رکھنا ہے، کوئی کہتا تھا ہم نے یہاں پہ رکھنا ہے، کوئی کہتا تھا ہم نے یہاں پہ رکھنا ہے. کیس جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آ گیا. آپ نے حکمت سے کام لیا. آپ نے ایک چادر لی، چاروں قبیلوں کو کہا ان کو کونوں سے پکڑ لو، اور پتھر کو اس چادر کے مڈل میں رکھا، اور وہ 4 قبیلے پتھر کو لے کر جہاں پہ رکھنا تھے وہاں گئے. آپ نے اٹھا کے وہ پتھر کو وہاں رکھ دیا. سارے قبیلے آپس میں جڑ گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تعلیم دی ہے اس کو دیکھو یار، اس کے اوپر عمل کرو. میں بھی کہتا ہوں جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑی محبت کرتا ہوں، پر میرا ایک بھی عمل جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ملتا ہے؟ بتاؤ.
आप जितने बड़े हैं आप बैठ के इसके मामले को हल करें। मैं आपसे हाथ जोड़ के दरख्वास्त करता हूं यार, सबसे, आप देखो, हो मुझे तो अपनों में ने लूटा, गैरों में कहाँ दम था, मेरी कश्ती वहाँ डूबी जहाँ पानी बहुत दम था। अगर मेरी आज की ये गुफ्तगू आपको अच्छी लगी है, इसको शेयर करें, बेल के बटन को क्लिक करें। अगले आने वाली वीडियो आपको वक्त पर मिलती रहेगी। एक दूसरे के साथ मोहब्बत और प्यार से रहें, इसमें ही हम सब की बेहतरी है। इसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह सबका निगहबान। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।